नाजरीन, अक्सर औक़ात नमाज पढ़ने के अंदर ऐसी कुछ चीज़ें हैं कि जो रह जाएं तो बाज़ औक़ात सजदा साहब से नमाज हो जाती है, लेकिन बाद ऐसी चीज़ें हैं जो रह भी जाएं, भूल कर रह जाएं या जानबूझ के छोड़ी जाएं तो उन दो नमाज के अंदर तो फिर नमाज का दोबारा लौटाना ज़रूरी है, नमाज का दोबारा पढ़ना ज़रूरी है। सजदा साहब से जो चीज़ें हो जाती हैं, नमाज मुकम्मल हो जाती है। पहली तो ये बात है कि सजदा साहब है क्या चीज़, किन चीज़ों पर सजदा साहब होने से नमाज हो जाती है और किन चीज़ों से सजदा साहब करने से भी नमाज नहीं होती और ना सजदा साहब करना चाहिए। वो क्या चीज़ें हैं? सबसे पहली बात ये याद रखें कि सजदा साहब जिस नमाज के अंदर करना हो तो नमाज के आखिर में अत्तहियात पढ़कर अब्दुहु व रसूलु तक, पूरा तशहद नहीं पढ़ना, अब्दुहु व रसूलु तक पढ़ना है और एक तरफ सलाम फेर कर फिर दो सजदे करके फिर पीछे बैठ कर और फिर तशहद, दुरूद पाक, दुआ, पूरा तशहद यानी पढ़ के फिर दोनों तरफ सलाम फेरना पड़ेगा। पहली तो ये बात है कि नमाज के अंदर पीछे भी मैंने बताया था कि जो रुकू में हम जाते हैं और रुकू से वापस खड़े होते हैं इसे कहते हैं कौमा। अगर ये रह जाए, ये तो बोलने वाली चीज़ नहीं है, जानबूझ के छोड़ने वाली बात है, थोड़ा सा ऊपर रुकू में झटका दिया और नमाज में सजदे के अंदर चला गया तो फिर इसे कहते हैं वाजिब। कौमा करना वाजिब है, यानी रुकू से वापस ऊपर सीधा खड़े होने को ये कौमा कहते हैं, ये वाजिब है। अगर ये रह जाएगा तो फिर नमाज में सजदा साहब करना पड़ेगा अगर भूल कर हो जाए। अगर जानबूझ के किया गया तो फिर नमाज का दोबारा पढ़ना ज़रूरी होगा। इसी तरह जलसा है, दोनों सजदों के दरमियान बैठना, एक सजदा किया पीछे होके बैठकर फिर दूसरा सजदा किया जाए, इसे जलसा कहते हैं, दोनों दरमियान में सजदों के दरमियान बैठना। अगर ये भी वाजिब है, इसी तरह जिस तरह रुकू के खड़े होने का हुक्म है, अगर हम जानबूझ के छोड़ेंगे तो दोबारा नमाज पढ़ना ज़रूरी होगी, अगर जानबूझ के करेंगे तो फिर नमाज का दोबारा पढ़ना ज़रूरी है, अगर भूल कर रह जाए तो सजदा साहब से नमाज हो जाएगी। इसी तरह 4 रकात वाली नमाज में 2 रकतों के बाद जो तशहद पढ़ा जाता है अब्दुहु व रसूलु तक, अगर 2 रकतों के बाद तशहद पढ़ना भूल गए, तीसरी रकत में खड़े हो गए, हमने किरात भी शुरू कर दी, सीधे खड़े हो गए, तो फिर हमें तीसरी रकत भी पढ़नी पड़ेगी और चौथी रकत भी पढ़नी पड़ेगी। 4 रकात मुकम्मल होने के बाद, या 3 रकात हैं तो 3 रकात मुकम्मल होने के बाद हमने क्या करना है, खड़े हो गए तो वापस सजदे में नहीं बैठना, तीसरी रकात भी पढ़नी है, चौथी रकात भी पढ़नी है, फिर बैठना है आखिरी तशहद में और तशहद अब्दुहु व रसूलु तक पढ़ने के बाद हम दाएं तरफ सलाम फेरेंगे, सलाम फेरने के बाद फिर 2 सजदे करेंगे, फिर तशहद, दुरूद पाक और दुआ पढ़ के पूरा तशहद यानी पढ़ के दोनों तरफ सलाम फेरना पड़ेगा। इसे कहते हैं सजदा साहब। और अगर आदमी दोनों रकात के बाद बैठा, तशहद उसने पढ़ा अब्दुहु व रसूलु तक, उसने अब्दुहु व रसूलु पढ़ने के बाद उसने खड़ा होना था, तीसरी और चौथी रकात पढ़नी थी, लेकिन भूल कर उसने दुरूद पाक शुरू कर लिया, दुरूद पाक भी पढ़ लिया या दुरूद पाक का कुछ हिस्सा पढ़ लिया, दुआ भी पढ़ ली, फिर याद आया, एक तरफ अगर सलाम भी फेर लिया फिर भी याद आया कि ओ मैंने तो 3-4 रकात पढ़नी है, तीसरी भी पढ़नी है, चौथी पढ़नी है, फिर सलाम फेरना है, मैंने तो अब्दुहु व रसूलु तक पढ़ना था, बोल कर उसने तशहद भी पढ़ ली है, तशहद के बाद दुरूद पाक भी पढ़ लिया, दुआ भी पढ़ ली, तो फिर वो क्या करेगा, वो वहाँ से उठेगा, वहाँ से उठेगा, याद आ गई, उठ कर फिर वो तीसरी रकत और चौथी रकत मुकम्मल करने के बाद फिर सजदा साहब करेगा। अब्दुहु व रसूलु तक पढ़ने में आखिरी तशहद में बैठकर अब्दुहु व रसूलु तक पढ़ा और एक तरफ सलाम फेर के दाएं तरफ फिर सजदा साहब करेगा, 2 सजदे और फिर पूरा तशहद पढ़ के सलाम करेगा। क्यों कि ये भी वाजिब है, तशहद 2 रकात के बाद तशहद में बैठना ये भी वाजिब है और तशहद में ना बैठा तो वाजिब रह गया सजदा साहब होना। अगर तशहद में बैठा तो तशहद पढ़ा और तशहद पर दुरूद पाक भी पढ़ लिया अब्दुहु व रसूलु के बाद, तशहद पर कुछ ना पढ़ना भी वाजिब है, अगर पढ़ लिया तो वाजिब रह गया, फिर हमें क्या करना पड़ेगा, फिर भी हमें सजदा साहब करना पड़ेगा। इसलिए नमाज में कुछ ऐसी चीज़ें जो वाजिब कहलाती हैं, अगर वो रह जाएं
بھول کر تو سجدہ سہو سے نماز ہو جائے گی۔ اگر ہم جان بوجھ کے چھوڑیں گے تو نماز کا دوبارہ لوٹانا ضروری ہے۔ اب نماز کے اندر فرائض بھی ہیں، رکوع کرنا فرض ہے، سجدہ کرنا فرض ہے، قرات کرنا پڑھنا جو قرات ہوتی ہے وہ فرض ہے، ٹھیک ہے۔ یہ فرضیت کیا ہے؟ کیا ان کے بھول جانے سے بھی رکوع نہیں کیا، سجدہ کر لیا، یا سجدہ ایک کیا تو دوسرا نہیں کیا، تو پھر بھی نماز ہو جائے گی سجدہ صاحب سے؟ نہیں ہوگی، کیونکہ یہ فرض کی حیثیت رکھتا ہے، اور فرض کا رہ جانے سے بھول کر یا جان بوجھ کر فرض کا دوبارہ پڑھنا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ فرض رہ جاتے ہیں تو ان کا دوبارہ پڑھنا لازم ہوگا۔ تو اس لیے میرے معزز ناظرین، آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ جو فرض ہے نماز کے اندر، فرضیت رہ گئی تو نماز کا دوبارہ لٹانا ضروری، اور اگر واجب رہ گئے جان بوجھ کے چھوڑے گئے تو نماز کا دوبارہ لٹانا ضروری، اگر بھول کر رہ گئے تو سجدہ صاحب سے نماز ہو جائے گی۔ اس لیے اب سورۃ فاتحہ پہلی رکعت ہم سبحان اللہ سے شروع کرتے ہیں، اور دوسری رکعت، تیسری رکعت، چوتھی رکعت ہم پڑھتے ہیں جناب والا سبحان کا الحمدللہ سے پڑھتے ہیں، اور الحمد سے پہلے بسم اللہ پڑھنی سنت ہے۔ اگر بسم اللہ نہیں پڑھی تو نماز ہو جائے گی، نماز ہو جائے گی، لیکن مکروہ ہوگی، اس لیے کیونکہ وہ بسم اللہ پڑھنی سنت ہے، تو بسم اللہ ہمیں پڑھنی چاہیے سورۃ فاتحہ شروع کرنے سے پہلے نماز میں پڑھنی چاہیے۔ اور اسی طرح غیر موقدہ سنتے ہیں، عصر کی پہلی 4 سنتے ہیں اور عشاء کی پہلی 4 سنتے ہیں۔ عصر کی سنتے ہوتی ہیں پہلی 4 ہیں، وہ غیر موقدہ ہیں، نہ پڑھیں تو گناہ نہیں ہے، لیکن پڑھنی چاہیے، عادت نہیں بنانی چاہیے چھوڑنے کی۔ اور عشاء کی پہلی 4 سنتے ہیں، یہ پڑھنی غیر موقدہ ہیں۔ یہ غیر موقدہ سنتے جو ہیں ان کے پڑھنے کا طریقہ عام سنتوں سے الگ ہے۔ سنت موقدہ جو زور کی پڑھی جاتی ہیں ان سے مختلف ہے۔ وہ کیا مختلف ہے؟ 4 رکعت نماز سنت ظہر کی پڑھیں گے تو 2 رکعت کے بعد ہم نے جو تشہد پڑھنا ہوتا ہے عبدہ و رسولہ تک، وہی پڑھ کے جس طرح فرضوں کے پڑھا جاتا ہے، پھر کھڑے ہو کے ہم نے تیسری اور چوتھی رکعت پوری کرنی پڑے گی۔ اور فرض کی دوسری 2 رکعتوں میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورت نہیں ملانی پڑتی، اور فرض باقی سنت وغیرہ کی ملانی پڑتی ہے۔ اب یہاں پر غیر موقدہ جو سنتے ہیں وہ ذرا مختلف ہیں۔ وہ کیا ہے؟ وہ 2 رکعت کے بعد جو تشہد عبدہ و رسولہ عام نمازوں میں پڑھا جاتا ہے، غیر موقدہ سنتے میں پورا تشہد پڑھنا پڑے گا، ساتھ درود پاک بھی پڑھنے پڑے گا، دعا بھی پڑھنے پڑے گی۔ پورا تشہد پڑھنے کے بعد پھر ہم نے تیسری رکعت میں کھڑے ہونا ہے۔ تیسری رکعت ہم نے فرضوں کی یا سنت موقدہ کی کہاں سے شروع کرنی ہے؟ الحمد سے۔ لیکن غیر موقدہ سنتیں جو ہیں ان کی تیسری رکعت ہم نے سبحان اللہ سے شروع کرنی ہے۔ یہ ذرا غیر موقدہ سنتیں جو ہیں ان کا طریقہ کار ہے، ان کا طریقہ ذرا مختلف ہے۔ تو اس لیے ان چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔ آدمی نماز بھی پڑھے، مسجد میں بھی آئے، یا خواتین و حضرات یا مرد حضرات گھر میں پڑھیں، وضو بھی کریں، ٹائم بھی اپنا دیں، تو اس کے باوجود اگر نماز صحیح معنوں میں نہیں تو پھر، کیونکہ نماز خشوع اور خضوع سے پڑھنا یہ لازم ہے، کیونکہ نماز میں خشوع اور خضوع نہیں ہوگا تو پھر نماز کی ترتیب جلدی سے پڑھیں گے تو ایسی نمازیں کل ہمارے منہ پہ ماری جائیں گی۔ تو اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ بھی ہے کہ ایسی نماز پڑھی جاتی ہے لوگ مرغے کی طرح، جس طرح مرغہ دانے چگتا ہے ٹھو ٹھو کر کے، تو اس طرح لوگ نمازیں پڑھیں گے، یعنی جلدی میں رکوع سجدہ کریں گے، تو جلدی میں نہیں کرنا چاہیے، خشوع اور خضوع اور اطمینان سے پرسکون ہو کر سجدہ بھی کیا جائے، رکوع بھی کیا جائے، اور نماز کے تمام لوازمات مکمل کیے جائیں۔ ہر ویڈیو آنے والی کو آپ شیئر بھی کیا کریں، کمنٹس بھی کیا کریں، اور چینل کو سبسکرائب کیا کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔